جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ईयर क्लास। उम्मीद है कि सारे माशाल्लाह से खुश होंगे। ठीक है जी, आज हमारा जो चौथा लेक्चर है इंशाल्लाह से वो डिस्कस करेंगे। सफ़ा नंबर 2 के शुरू से हम पैराग्राफ स्टार्ट करते हैं। जी, अलावा अज़ी वो अफ़ाल जिनका यानी वो काम जिनका ताल्लुक़ दिलो दिमाग से है और जिनकी ताबीर हम अमाले क़ल्ब या जज्बात और एहसासात से करते हैं। जी, मानी देखिए अलावा अज़ी, इसके अलावा ठीक है जी। और उसके बाद आप तबीर का मानी देखें। तबीर क्या होता है? तबीर इबारत करना, ख्वाब के मानी या नसीहत या तशरीह। अमाले क़ल्ब आगे लिखा हुआ है। अमाले क़ल्ब का मानी होता है, क़ल्ब किसको बोलते हैं? दिल को बोलते हैं। और दिल के मामलात, दिल के काम, दिल में पैदा होने वाले ख़यालात होते हैं। जज्बात है आगे, जज्बात जज्बे की जमा है। ठीक है, वलवला जोश जो इंसान के अंदर होता है। एहसास इंसान की फीलिंग्स होती हैं। ठीक है जी। और एहसास की जमा एहसासात है। ठीक है जी। और इनके ज़रिए हम कुछ दरियाफ़्त करते हैं। तो वो लिखता है आगे कि हर आन हम एक नई कल्बी अमल, जज्बे या एहसास से मुतासर होते हैं। हमारे ख़यालात, हमारे दिल के जज्बात, तो लिखते हैं सैयद सुलेमान नदवी के बाज़ काम या अफ़ाल ऐसे हैं जिनका ताल्लुक़ हमारे दिलो दिमाग से होता है और इनका इज़हार हम दिल के आमाल या जज्बात व एहसासात से करते हैं। ठीक है, यानी इंसान के फीलिंग्स होती हैं, इंसान के एहसास होते हैं, इंसान के जज्बात होते हैं, इंसान की दाखिली कैफ़ियत। ठीक है, उसके बारे में बात करें तो अगर जज्बात और एहसासात में इत्तदाल और तवाज़ुन पैदा कर लें तो यही आमाल पसंदीदा बन जाते हैं। ठीक है, इत्तदाल होता है म्याना रवि, यानी बीच का रास्ता। ना इंसान अपने जज्बात को ज़्यादा बढ़ने दे और ना ही इंसान के जज्बात बिल्कुल ख़त्म होने चाहिए। ठीक है, और इंसानी जज्बों की तहज़ीब बग़ैर रहनुमाई के नहीं हो सकती। ठीक है ना, हम कोई भी जज्बा, खुशी का मौका है फॉर एग्ज़ाम्पल, तो हमने उस जज्बे को किस तरह से सेलिब्रेट करना है, किस तरह से उस खुशी को मनाना है, किस तरह से उस खुशी में खुश होना है। तो इसके लिए भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमारे लिए बेहतरीन नमूना फराहम करती है। आगे लिखते हैं कि हम कभी राज़ी हैं, कभी नाराज़, कभी खुश हैं, कभी गमज़दा, कभी मसाइब से दो चार हैं और कभी नेमतों से माला माल हैं, कभी नाकाम होते हैं और कभी कामयाब होते हैं। इन सब हालतों में हम मुख्तलिफ़ जज्बात के मातहत होते हैं। इख़लाक़ फ़ाज़िला का तमाम तर इन्हिसार इन्हीं जज्बात और एहसासात के इत्तदाल और बाकायदगी पर है। इन सब के लिए हमको एक अमली सीरत की हाजत है। पैराग्राफ में देखिएगा, बड़ी प्यारी बात समझाने की कोशिश की है कि कुछ काम तो होते हैं कि कुछ हम काम अपने जिस्मानी तौर पर हमने अफ़ाल हैं, जिस्मानी अफ़ाल हैं, जिस तरह से कोई काम करना होता है वो, लेकिन हमारे जज्बात की बात करता है इस पैराग्राफ में कि हम कभी खुश होते हैं, कभी ना खुश होते हैं। खुशी है तो वो कैसे गुजारनी है, गमी है तो वो कैसे गुजारनी है। अगर अल्लाह ने मुसीबत में डाल दिया है तो हो सकता है ज़ाते बारी ताला हमसे कोई इम्तहान ले रहे हो। ठीक है, मौला अली का कौल है, किसी ने आपने फरमाया कि किसी ने हज़रत अली से पूछा कि या अली, आप ये बताएं कि हमें कैसे पता चलेगा कि हम मुसीबत में मुब्तला हैं या खुदा की ज़ात हमारा इम्तहान ले रही है। तो हज़रत अली ने बड़ा प्यारा जवाब दिया कि अगर वो दुख या तकलीफ़ या मुसीबत आपको खुदा की तरफ ले के जाए, यानी कोई परेशानी है, तो आप अपनी नवाफिल अदा करना शुरू कर देते हैं, अल्लाह अल्लाह करना शुरू कर देते हैं, खुदा के और करीब हो जाते हैं। तो समझें कि खुदा तुम्हारे दर्जात बुलंद कर रहा है। और अगर कोई मुसीबत आपको खुदा से दूर करती है तो समझिए कि वो खुदा की तरफ से वबाल है आप पर। मौला अली ने जवाब दिया। ठीक है, तो इसलिए हमें चाहिए कि जब भी हम पे कोई मुसीबत आए तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए और अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि बारी ताला हमें इस मुसीबत में, इस इम्तहान में साबित कदम रख। अल्लाह बड़ी नेमतें देता है। अल्लाह जब नेमतें दे तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से रहनुमाई हासिल करें कि किस तरह उन नेमतों का शुक्रिया अदा करना है। अल्लाह ने माल अता किया है। कुरान पाक में अल्लाह ताला कहता है कि तुम्हारी औलाद, तुम्हारा माल तुम्हारे लिए बड़ा फितना है। तो अल्लाह ने अगर माल दिया है तो उस पर सांप बन के नहीं बैठ जाना, खुदा की राह में खर्च करना है, क्योंकि खुदा ने ही दिया है। मखलूक खुदा पर खर्च करेंगे तो अल्लाह ताला और अता करेगा। ठीक है, अगर हम कामयाब होते हैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करना है, गुरूर व तकब्बुर नहीं करना। अगर अल्लाह ताला ने कभी वक्ती तौर पर आपको कामयाब नहीं किया तो उसके पीछे भी कोई मसलियत है, वावेला नहीं करना, खुदा की रहमत से मायूस नहीं होना।
ٹھیک ہے جی۔ تو اللہ کو ہر وقت یاد رکھنا ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے رہنمائی حاصل کرنی ہے ہم نے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد جو ہے جذبات ہیں ہمارے، تو کہتا ہے کہ ہم ہر آن ہر لمحہ بلمحہ جو ہے مختلف قسم کے جذبات اور احساسات کے جو ہے مختلف قسم کے جذبات کے متحد ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو ان سب میں اعتدال اور باقاعدگی کا ہونا ضروری ہے، جو کہ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے حاصل ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ آگے دیکھیں جی، عزم و استقلال، آپ ریڈنگ کر لیں، میں معنی بتاتا ہوں آپ کو۔ عزم و استقلال، شجاعت، صبر، شکر، توکل، رضا، تقدیر، مصیبتوں کی برداشت، قربانی، قناعت، اچھا جی، استثناء، استغنا، اثار، جود، تواضع، خاکساری، مسکنت، نشیب و فراز، بلند و پست، تمام اخلاقی پہلوؤں کے لیے جو مختلف انسانوں کو مختلف حالتوں میں یا ہر انسان کو مختلف صورتوں میں پیش آتے ہیں، ہمیں عملی ہدایت اور مثال کی ضرورت ہے، جو کہ پیغمبر اسلام کی سوانح میں مل سکتی ہے۔ جی معنی دیکھیے گا آپ ان کے، جی معنی دیکھ لیں آپ۔ عزم کا معنی ہوتا ہے ارادہ کرنا، قصد کرنا۔ استقلال کا مطلب ہوتا ہے مستقل مزاجی، یعنی ثابت قدم رہنا، کسی کام میں لگاتار لگے رہنا۔ شجاعت کا مطلب ہوتا ہے بہادری۔ صبر کا مطلب ہوتا ہے برداشت کرنا، تحمل، بردباری۔ شکر، اللہ کی نعمتیں عطا کرنے پر اس کا احسان ماننا۔ توکل یعنی اللہ پر بھروسہ کرنا، اللہ کو ہی سب کچھ ماننا، ٹھیک ہے، اللہ کی رضا پہ راضی رہنا۔ رضا کا مطلب ہوتا ہے خوشی۔ تقدیر، اندازہ ہوتا ہے، فیصلہ ہوتا ہے، نصیب ہوتا ہے، اور برداشت کرنا، سہ لینا ہوتا ہے، صبر کرنے لا ہوتا ہے۔ قربانی کا مطلب ہوتا ہے اثار، ٹھیک ہے جی۔ قناعت یعنی جو چیز مل جائے، قناعت پسند انسان یعنی جو چیز مل جائے اس پہ صبر و شکر کرنا، ٹھیک ہے جی۔ فراز نے قناعت سے مجھے فراز کا ایک شعر یاد آ گیا کہ دل کسی بات پہ کانے ہی نہیں جانے فراز، مل گئے تم بھی تو کیا اور نہ جانے مانگے، یعنی ٹھیک ہے جی، قناعت پسند ہوتے ہیں لوگ، جو مل جائے اسی پر صبر شکر کرنے والے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے بعد استغنا ہے، بے نیازی ہوتی ہے، بے فکری ہوتی ہے۔ اثار کا مطلب قربانی ہوتا ہے، ہم نے پہلے ہی ڈسکس کر لیا اس معنی کو، تو ٹھیک ہے جی۔ آگے جود کا مطلب سخاوت ہوتا ہے، فیاضی ہوتا ہے۔ تواضع کا مطلب مہمان نوازی ہوتا ہے، مہمانداری ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ خاطر مدارت کرنا، ٹھیک ہے جی۔ خاکساری، خاک سے ہے، عاجزی اور انکساری سے ہے۔ مسکنت کا مطلب ہوتا ہے غربت، مفلسی ہوتا ہے۔ نشیب و فراز، زندگی کے اتار چڑھاؤ، کبھی انسان خوش ہوتا ہے، کبھی غمگین، ٹھیک ہے جی۔ تو اس کے بعد جو ہے زندگی کی اونچ نیچ اس کے معنیوں میں آتے ہیں، تو یہ سب کچھ ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سوانح سے، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے مل سکتا ہے جی۔ تو وہ کہتے ہیں سید سلیمان ندوی کے مختلف موقعوں پر مختلف لوگوں کے ساتھ ہمیں مختلف جذبات کا سامنا ہوتا ہے، یعنی کبھی ہم جنگ میں شامل ہیں تو اس وقت ہمیں جو ہے بہادری کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے، شجاعت کا مقابلہ کرنا پڑتا ہے، کبھی انسان کو صبر سے کام لینا پڑتا ہے، اور کبھی مصیبت آ جائے تو اللہ پر ہی توکل کرنا پڑتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ کبھی انسان کو جو خدا نے دیا ہے اس پر صبر و شکر کرنا پڑتا ہے۔ یہ تمام قسم کے جذبات، یہ تمام قسم کے جو زندگی کے نشیب و فراز ہیں، کیونکہ زندگی جو ہے اتار چڑھاؤ کا نام ہے، کبھی خوشیاں ہیں تو کبھی غم ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اسی لیے ان تمام چیزوں کی رہنمائی ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے مکمل مل جاتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ کبھی ہمیں صبر بھی کرنا پڑتا ہے، قرآن پاک میں ہے نا، ان اللہ مع الصابرین، کہ بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے ایک اور جگہ ارشاد فرمایا کہ وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، یعنی اگر تم پہ کوئی مصیبت آ جائے تو مدد چاہو صبر سے اور نماز سے، ٹھیک ہے جی۔ تو ان تمام باتوں کا، ان تمام افعال کا ہم جائزہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، کچھ نہ سمجھ آیا ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ کل تک کے لیے اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔